बड़ी गैर फितरी सी बात है। पाकिस्तान का एक सूबा बाकी तीनों सूबों से बड़ा है, उसके अंदर तादाद लोगों की तादाद तीनों सूबों से बड़ा। जो जो पंजाब हम छोड़कर आए थे 1947 में, जहां से हमने हिजरत की है, वो छोटा था, ये बड़ा है। मशरकी पंजाब 14 जिले थे, मगरबी पंजाब जो पाकिस्तान में आया 17 जिले थे, वहां उन 14 जिलों के 3 स्टेट्स बन चुके हैं। ठीक है, लोग चाहते हैं ज्यादा इतिहास, ठीक है लोग तुम्हारे हुकूक है। बिहार तकसीम हो चुका, यूपी के अंदर भी तकसीम हुई है, छोटी सी हुई है, ज्यादा बड़ी नहीं। पूरे साउथ इंडिया का नक्शा बदल चुका है, तमाम सूबे उन्होंने जबान की बुनियादों बना दी। ठीक है, हर एक सूबे की अपनी जबान, राबते की जबान अंग्रेजी है, मरकज की जबान अंग्रेजी है, बाकी हर सूबे की अपनी जबान है, अपनी जबान में सारा फंक्शन मामला होगा। हर सूबे सूबा तो कहते हैं, स्टेट कहते हैं, रियासत है। जैसे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है, तो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ इंडिया है। ये अमेरिका से 4 गुना आबादी है उसकी, 4 गुना अंदाजा। एक सूबा जिसको सूबा कहना जो है यूपी, 19 करोड़ की आबादी है, पाकिस्तान से कहीं ज्यादा, पूरे पाकिस्तान 190 बिलियन एक सूबे। तो सूबों के तस्वीर में क्या हर्ज होती, वो बाहर नहीं रह जाता सूबा मुल्क से, अंदर ही रहता है, लेकिन अड़े रहे जैसे कि गोया के आसमान से उतरे हैं। अंग्रेज के बनाए हुए सूबे हैं ये, उसके आने से पहले तो सूबों की तस्वीर नहीं थी। इस तरह की बहरा एक तरफ को विफाक के बाहमी है, और एक तरफ अखलाक का दीवाना जो निकल गया। आयत मुनाफिक सलासुन, मुनाफिक की 3 निशानियां हैं, जब बोले झूठ बोले, वादा करे तो खिलाफ वर्जी करे, कहीं अमीन हो तो कवन करे। अब जहां झूठ और वादा खिलाफी रूल ऑफ द डे बन चुकी हो, वहां गुड गवर्नेंस कहां से आ जाएगी। जहां गबन जो है वो खीरे मादर की तरह समझा जाए, मां के दूध की तरह, वहां मामला माली कैसे बिगड़े जाएंगे, निवाला निकल गया, यहां की दौलत लूट कर बाहर के बैंकों में जमा करा दी गई, और वो बैंकों में सुपड़ रही है जो हाल बैंकों का वहां हो रहा है। वो तो जो सब ऑयल वाले जो है उनकी दौलतें जो है सुपड़ती जा रही है, वहां सबने अपनी दौलतें वहां जमा कराई हुई है, वहां से सिर्फ सूद मंगा के उस पर अपनी हुकूमत चला देंगे, बाकी असल दौलत तो वहां है। बहरहाल अखलाक का दीवाना निकला, गुड गवर्नेंस का दीवाना निकला, और माली दीवाना भी निकल चुका। इन हालात में अब अल्लाह हमारे और अल्लाह के माबैन क्या बचना है, देखिए अच्छी तरह समझिए। वो गफूर भी है, रऊफ भी है, रहीम भी है, वो वदूद भी है, तवाब भी है, लेकिन शदीदुल इंतकाम, शदीदुल इकाब, सजा देने में भी बहुत सख्त और इंतकाम देने में भी बहुत सख्त, ये भी उसकी शान है। इन बख्श रब्बिका लशदीद, तुम्हारे रब की पकड़ बहुत सख्त होती और वो अचानक आती, लोग समझते कहां कहां से आ जाएगी, कहां से अजाब आ जाएगा। वो जो सूरह कहफ के अंदर बाग वाले का किस्सा है, उसने कहा कहां से मेरा बाग उजड़ जाएगा, मैंने तो ऐसा ऐसा इस्तेमाल कर रखा है, पूरा आपाशी का मेरा निजाम है, और मैंने जो दरमियान में जो जो अंगूर की बेलें हैं उनकी चारों तरफ जो है खजूर के दरख्तों की बाढ़ लगा दी है, कोई आधी भी नहीं असर कर सकती, मैंने सारा इंतजाम कर दिया है, कहां से अजाब आ जाएगा। मैं नहीं समझता अंतबीद हाजही अबदा कि मेरा ये बाग जो है कभी जो है वो बर्बाद हो सकता है। हो गया, अल्लाह का हुक्म आया तो हो गया खत्म। तो सूरत हाल ये है, और मैंने जो आयतें सुनाई थी वो क्या थी, सूरह रूम और सूरह सजदा, ये हम मजमून सूरतें हैं। अगर जो दरमियान में आ जाती है सूरह लुकमान, लेकिन सूरह रूम से पहले सूरह अनकबूत है, अनकबूत और लुकमान में एक मुनासिबत है, और सूरह रूम और सूरह सजदा में मुनासिबत,
سورہ روم کی آیت ہے ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس, بحر و بر میں فساد جو نما ہو چکا ہے, وہ شہر کے جو بحر کے ساحل پر بیٹھا ہوا ہے کراچی, وہاں کا فساد دیکھو, اور یہ جو پہاڑوں کے اوپر ہو رہا ہے اس کو دیکھو. ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس, یہ ہوا ہے لوگوں کے اپنے ہاتھوں کے کرتوتوں کی وجہ سے, اللہ غالب ہے تاکہ اللہ مزہ چکھائے انہیں ان کے کچھ اعمال کا, لعلہم یرجعون شاید کہ لوٹ آئے, تھوڑا سا پکڑیں, تھوڑا سا عذاب دیں, تھوڑی سی دقت لائیں, تھوڑی سی مشکلات پیدا ہوں, شاید ہوش میں آ جائیں, جاگ جائیں, اونگ رہا ہو تھوڑا سا ٹھیلا لگ جائے اس کو تو جاگ جائے, ہوش میں آ جائے. اور سورہ سجدہ میں وَلَنُذِيقَنَّهُ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُ يَرْجِعُونَ, ہم انہیں بڑے عذاب سے پہلے چھوٹے عذاب کا مزہ چکھا کر رہیں گے, شاید کہ یہ لوٹ آئے. پاکستان کے معاملے میں چھوٹا عذاب 1971 میں آیا, ویسے تو اور جو ہے زلزلے آ گئے, یہ آ گیا, وہ چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں, قومی سطح پر, ملکی سطح پر پہلا بڑا کوڑا جو ہے 1971 میں پڑا, 93,000 فوجی, 93,000 پاکستانی, 53,000 فوجی تھے, 50,000 سویلینس, 40,000 سویلینس اس ہندی کو ہندو کی قید میں گئے جن پر کہیں 800 برس کہیں 1,000 برس حکومت کی, ہمارے کتنے ہتھیار ان کے ہاتھ پر آئے, ہمارے جرنیل نے اپنے ہاتھ سے یوت الجزیہ کان یدیمہم صاغرون, ہاتھ سے جزیہ پیش کریں اور چھوٹے بنے. اور ہمارا ٹائیگر کیا کہتا ہے اس جرنیل سے, سر ہاؤ ڈیڈ آئی فائٹ, میں کیسا لڑا آپ بتائیے, اور اس سکھ نے کہا ایڈیٹ, کیا پاگل گدھا, کیا بات کرنا, یہ ہمارے جرنیل ٹائیگر اس کی بات کرنا, ایڈیٹ ہتھیار ڈال رہا ہے اور اپنی لڑائی کی تعریف مانگتا ہے کہ میں اچھا لڑا, یہ حال ہمارا. اور اس کے بعد میں بتا چکا ہوں پاکستان 6 دن کی مار تھا مغربی پاکستان, وہ تو نکسن کے دل میں جو اللہ نے ڈالا, اس نے کوسی جن کو فون کیا, اس نے اندرا کو فون کیا, سب ہاٹ لائنز کے اوپر. بہرحال ہم نے اس عذاب سے کوئی سبق نہیں سیکھا, ہماری قومی زندگی کے رخ میں کوئی تبدیلی نہیں آئی, افراد نے بھی اپنی زندگیوں کے اندر کوئی تبدیلی برپا نہیں, وہی چلو تو ادھر کو ہوا ہو جدھر کی, جو بھی زمانے کی چال ہے اسی پہ چل رہے, چلے جا رہے ہیں. لہذا کوئی عجب نہیں کہ اب وہ بڑا عذاب آیا کھڑا, میں نہیں کہہ سکتا لیکن یہ کہ کوئی عجب نہیں ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے آخر ہوتا ہے. 800 برس پین نے حکومت کی تھی اور اس کے بعد ایک بچہ نہیں بچا رہا, اور ایک بچہ نہیں بچا, یا جلا دیے گئے یا قتل کر دیے گئے یا انہوں نے عیسائیت اختیار کر کے اپنے آپ کو بچایا, اور یا پھر انہوں نے جہازوں میں بھر بھر کر اور شمالی افریقہ کے ساحل پر جا کر ڈمپ کر دیا, آخر وہ بھی مسلمان تھے. اور آج سے 500-600 برس پہلے کا مسلمان تو نسبتاً بہتر مسلمان تھا, عربی تہذیب تھی وہاں. بہرحال اللہ نہ کرے کہ ایسا ہو, اللہ ہمیں مہلت دے دے. لیکن میں ایک اور پہلو سے ذرا اور ڈرتا ہوں, سورہ سجدہ کی جو آیت ہے وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, اس کی اگلی آیت بہت خوفناک ہے. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا إِنَّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ مُنْتَقِمُونَ, ان سے بڑھ کر ظالم اور کون ہوگا جنہیں اللہ کی آیات کے ذریعے سے تذکیر کرائی جائے پھر بھی اعراض کرے, اپنے واسطے سے نہیں, اپنے فلسفے سے نہیں, اللہ کی آیات کے ذریعے سے تذکیر کرائی جائے, ثم اعرض عنہا پھر بھی اعراض کرے. جتنے بڑے پیمانے پر تذکیر بالقرآن پاکستان